बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस साल के शुरू में रशिया ने एक अनाउंसमेंट की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि रशियन एयरफोर्स या रशियन गवर्नमेंट MiG-35 फल्क्रम F की प्रोडक्शन दोबारा स्टार्ट करने जा रही है। याद रहे कि 2016 के अंदर सिर्फ 8 जहाज बनाने के बाद रशिया ने इन जहाजों के ऊपर मजीद प्रोडक्शन बंद कर दी थी। MiG-35 के 2 जहाज टेस्टिंग पर्पजेस के लिए तैयार किए गए थे, जबकि 6 MiG-35 जहाज एक लिमिटेड बैच के अंदर प्रोड्यूस किए गए थे। इस तरह से रशियन एयरफोर्स के पास टोटल MiG-35 जहाज़ों की तादाद सिर्फ 8 बनती है। आज से तकरीबन 1 या 2 साल पहले मैंने भी आपको एक वीडियो बना के दी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि MiG-35 बेसिकली एक फेल्ड प्रोजेक्ट है। इवन रशियन एयरफोर्स ने इस जहाज को लेने से इनकार कर दिया। टोटल 8 जहाज़ों से तो आपकी इकोनॉमीज ऑफ स्केल भी पूरी नहीं होती, और ये 8 जहाज तो आप कह सकते हैं कि रशिया ने सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए, एक्सपोर्ट के कस्टमर्स को दिखाने के लिए तैयार किए थे कि देखें जी, हमने इस जहाज को जो है वो एक छोटे से बैच में तैयार किया है और हम इस जहाज को अपनी एयरफोर्स में इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन सबको पता है कि बेसिकली रशियन एयरफोर्स खुद से इस जहाज के अंदर इंटरेस्टेड नहीं थी, तो किसी और कंट्री ने इस जहाज को क्यों परचेज करना है। उसके बाद इस जहाज की फेट को बिल्कुल सील जिस चीज ने किया था वो था Su-75 चेकमेट। जब रशिया ने दुनिया के सामने Su-75 चेकमेट ला के रख दिया तो सबको पता चल गया कि लाइट वेट कैटेगरी के अंदर रशियंस अब MiG-35 जहाज को नहीं यूज करेंगे, ना ही उसको प्रोड्यूस करेंगे, बल्कि रशिया ने अपना सारा फोकस Su-75 चेकमेट के ऊपर कन्वर्ट कर लिया, जो कि एक स्टेल्थ डिजाइन है। उसके अंदर रशिया ने MiG-35 के मुकाबले में जदीद एवियोनिक्स, जदीद सेंसर्स इंस्टॉल किए थे। एटलीस्ट रशिया का ये क्लेम था। जो रेडार MiG-35 के अंदर यूज किया जाना था, Su-75 में क्लेम ये किया जा रहा था कि उससे एक बेहतर रेडार इंस्टॉल किया जाएगा। लेकिन अब इस खबर के बाद कि रशिया ने MiG-35 जहाज की प्रोडक्शन को दोबारा स्टार्ट कर दिया, Su-75 जहाज का फ्यूचर अब बहुत ज्यादा ब्राइट नहीं लग रहा, क्योंकि इस वक्त रशियन इकोनॉमी की जो हालत है, और इस डिसीजन से पता भी यही चलता है कि रशिया किसी नए प्रोजेक्ट के अंदर पैसा लगाने की बजाय एक पुराने डिजाइन को, जो कि एक प्रूवन डिजाइन है, क्योंकि आपको पता है कि MiG-35 बेसिकली MiG-29 के ऊपर बेस करके तैयार किया गया है। एक्सटर्नली अगर आप देखें तो आपको MiG-35 और MiG-29 के अंदर बहुत कम डिफरेंस मिलेगा, लेकिन इंटरनली ठीक है, काफी ज्यादा चेंजेस हैं। लेकिन एक्सटर्नली अगर आप इस जहाज को देखें तो आपको ये बिल्कुल MiG-29 की एक कॉपी लगेगा। तो रशिया अगर इस पुराने जहाज के ऊपर दोबारा पैसा खर्च करने जा रहा है तो इससे ये जाहिर होता है कि रशिया Su-75 जैसे एक नए प्रोजेक्ट में अपना पैसा नहीं लगाना चाहता, और वो अपनी जरूरियात को पूरी करने के लिए एक पुराने डिजाइन को दोबारा खड़ा कर रहा है। और वैसे भी Su-75 का आप कह सकते हैं कि अभी कोई पहला प्रोटोटाइप भी तैयार नहीं हो सका। सिर्फ एक मॉकअप जो है वो उन्होंने दुनिया के सामने रखा था। जब प्रोटोटाइप भी तैयार नहीं किया गया तो उसके ऊपर कौन सी ग्राउंड टेस्टिंग होनी है, उसके ऊपर कौन सी फ्लाइट टेस्ट होने हैं, और इस वजह से इस स्टेज के ऊपर Su-75 अभी दूर दूर तक आपको जो है वो नजर नहीं आ रहा। लेकिन रशियंस का कहना यह है कि हम जल्दी Su-75 के ऊपर अपनी प्रोडक्शन स्टार्ट कर देंगे, लेकिन समझ में नहीं आता कि वो कैसे करेंगे। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात कि MiG-35 प्रोजेक्ट को 2016 में क्यों रोक दिया गया था। वेल, उसकी सबसे बड़ी रीजन ये थी कि MiG-35 MiG कंपनी की तरफ से तैयार किया गया जहाज था, और इस वक्त रशियन एयरफोर्स के अंदर तकरीबन सारे जहाज जो हैं, ऑलमोस्ट सारे, वो सुकोई कंपनी तैयार करती है। Su-75 भी सुकोई कंपनी का एक प्रोजेक्ट था। तो MiG कंपनी जो है वो डाई डाउन होती जा रही थी, और रशियन एयरफोर्स इस पोजीशन में नहीं थी कि वो अपनी एयरफोर्स के अंदर इतनी डाइवर्सिटी पैदा कर सके कि 2 मुख्तलिफ कंपनियों से जहाज परचेज कर सके। इससे उसकी जो कॉस्ट थी वो बढ़ जानी थी, उसके जो लॉजिस्टिक्स थे वो बढ़ जाने थे। तो रशियन एयरफोर्स ने ये सोचा कि हमें अपनी कॉस्ट कम करनी चाहिए। ठीक है, रशियन एयरफोर्स के फ्लीट के अंदर डाइवर्सिटी जरूर होनी चाहिए। एक ही किस्म का जहाज जो है वो आपके लिए खतरनाक हो जाता है। अगर आपके पास एक ही किस्म का जहाज होगा, एक ही किस्म के डिजाइन का जहाज होगा, तो आपका एडवर्सरी जो है बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपके ऊपर काबू पा लेगा। तो आपके फ्लीट के अंदर डाइवर्सिफिकेशन होनी बहुत ज्यादा जरूरी है, ताकि आप अपने एडवर्सरी को गेस वर्क में ही रखें। लेकिन फिर आपने और भी चीजें देखनी होती हैं। कॉस्ट एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो रशियंस ने इस वजह से MiG-35 प्रोजेक्ट को 2016 के अंदर रोक दिया था। बेसिकली मेरा तो जहां तक सोच जाती है वो ये है कि रशियंस ने MiG-35 जहाज को इंडिया के MMRCA प्रोग्राम के लिए तैयार किया था। इंडिया को एक मीडियम वेट कैटेगरी का जहाज चाहिए था, और रशिया उस मीडियम वेट कैटेगरी के अंदर अपना Su-30 या Su-35 जहाज नहीं भेज सकता था, क्योंकि ये एक हैवियर कैटेगरी का जहाज है। तो रशिया ने एक्सपोर्ट मार्केट में कम्पीट करने के लिए अपने MiG-29 जहाज को इम्प्रूव किया, उसकी सारी ओवरऑलिंग की, जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट्स थी उस हिसाब से एक नया जहाज, और उसको उन्होंने नाम दिया MiG-35। खैर, MiG-35 जहाज इंडिया के MMRCA प्रोग्राम के अंदर भी कोई
خاص پرفارمنس نہیں دکھا سکا اور الٹیمیٹلی انڈین ایئر فورس نے رفال طیارہ چوز کیا. تو اس کے بعد تو آپ کہہ لیں کہ مگ 35 جہاز جو ہے وہ بالکل ہی سین سے آؤٹ ہو گیا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس مگ 35 جہاز کے اندر کوئی اچھی چیزیں نہیں تھی. مگ 35 جہاز جو ہے وہ امپرووڈ ایئر فریم کے ساتھ آتا تھا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا ایئر فریم مگ 29 سے بہتر تھا. اس کے علاوہ اس کے اندر جو الیکٹرانکس اور ایویونکس لگی ہوئی تھی وہ کسی بھی مگ 29 جہاز سے بہتر تھی. اس کے اندر ایک اوپن آرکیٹیکچر سسٹم رکھا گیا تھا جس سے آپ کوئی بھی ویپن اس کے اوپر انٹیگریٹ کر سکتے تھے, اور اس کی ریزن بھی یہی تھی کہ اس کو ایکسپورٹ اورینٹڈ جو ہے وہ رکھا گیا تھا. اس کا جو سب سے مین فیچر رکھا گیا تھا وہ اس کا زوک اے ریڈار تھا, جو کہ ایک ایکٹیو فیزڈ ریڈار تھا. ڈیفینیٹلی ایسا ریڈار ہی ہوگا کیونکہ پیسا ریڈارز کی ٹیکنالوجی تو اب پرانی ہو چکی بھی ہے. ساری دنیا اس وقت ایکٹیو فیزڈ ریڈارز کے اوپر جا رہی ہے. F-16 کے اندر امریکن نے یہ فیزڈ ریڈارز لگانا شروع کر دی ہیں, ایسا ریڈارز لگانا شروع کر دی ہیں. اس کے علاوہ یہ ایک چھوٹا جہاز تھا, بہت زیادہ کمپلیکس نہیں تھا ایز کمپیئر ٹو Su-35. اس وجہ سے Su-35 کے مقابلے میں اس کی جو مینٹیننس کاسٹ تھی کافی زیادہ کم تھی, مینٹیننس ٹائم کافی زیادہ کم تھا, اور پھر رشین ایئر فورس کو اس طرح کے ڈیزائن کے اوپر بہت زیادہ مہارت تھی. اور اس وقت بھی اینالسٹ یہی کہتے تھے کہ رشین ایئر فورس کو اپنا 1/3 فلیٹ ہیویئر ایئر کرافٹ سے اکوپ کرنا چاہیے اور اپنا 2/3 فلیٹ لائٹر ایئر کرافٹ سے جو ہے وہ اکوپ کرنا چاہیے. شاید اسی وجہ سے انہوں نے Su-75 جہاز کو انٹروڈیوس کروایا تھا, اسی پیٹرن کو انہوں نے فالو کرنا تھا. لیکن خیر Su-75 کی قسمت کہ رشیا اس کی پروڈکشن ابھی تک سٹارٹ نہیں کر سکا, بلکہ اس کا پروٹوٹائپ بھی ابھی تک دنیا کے سامنے نہیں آیا. تو یہ جو ریشو تھی یہ ابھی تک تو رشیا اچیو نہیں کر سکا, کیونکہ اس وقت رشیا کے پاس جتنے بھی جہاز ہیں وہ سارے ہیوی کیٹیگری کے ہیں. اور سمجھا بھی یہی جاتا ہے کہ اگر آپ نے ایک سکسیسفل ایئر فورس چلانی ہے جس کے اندر آپ کی کاسٹ بھی کنٹرول میں رہے اور آپ اس سے اپنے ملٹری آبجیکٹیوز بھی اچیو کر لیں, تو اس میں آپ کو ہیوی جہاز اور لو جہاز دونوں قسم کی کیٹیگریز جو ہیں وہ چلانی پڑیں گی, رکھنی پڑیں گی. لیکن رشیا کے کیس میں اس وقت یہ جو تناسب ہے یہ بالکل ہی سارے کا سارا ہیویئر جہازوں کے کیٹیگری میں جو ہے وہ فال کرتا ہے. Su-35 بھی ایک ہیوی جہاز ہے, Su-30 بھی ایک ہیوی جہاز ہے, Su-57 بھی ایک ہیوی کیٹیگری کا جہاز ہے. تو رشین ایئر فورس کے پاس کو اس وقت میڈیم کیٹیگری کا کوئی بھی جہاز نہیں ہے. بہت لمیٹڈ نمبرز کے اندر رشین ایئر فورس مگ 29 جہاز استعمال کر رہی ہے, اور انہوں نے اعلان بھی کر دیا ہوا ہے کہ اس کو ہم آنے والے دنوں میں فیز آؤٹ کر دیں گے. پھر یہاں پہ وہی بات آ جاتی ہے کہ رشین ایئر فورس نے Su-75 اسی لیے تیار کیا تھا تاکہ وہ ان بڑے جہازوں کو کمپلیمنٹ کر سکے, کاسٹ بھی کنٹرول میں رہے اور اس سے اپنے ٹارگیٹس بھی اچیو کر سکے. اور دوسری بڑی بات یہ کہ رشین ایئر فورس نے جو اپنی سنگل انجن والی سوچ تھی وہ ختم کر دی تھی جب انہوں نے مگ 21, مگ 23 اور مگ 27 جہازوں کو ختم کیا تھا. اس کے بعد سے لے کے آج تک رشیا نے کوئی بھی سنگل انجن والا جہاز نہیں تیار کیا. لیکن Su-75 کی صورت میں انہوں نے ایک سنگل انجن والا جہاز تیار کیا, اور ان کی سوچ یہی تھی کہ اگر آپ نے سنگل انجن والے جہاز کی ریلائبلٹی کو بڑھانا ہے تو آپ کو اس کی مینٹیننس جو ہے وہ بڑھانی پڑے گی, اور اس طرح سے آپ پھر ڈبل انجن اور سنگل انجن والی جو پرابلم ہے اس کے اوپر قابو پا سکتے ہیں. Su-75 رشین ایئر فورس اس وجہ سے بھی چوز کرنا چاہتی تھی کہ اس کے جو اسٹیلتھ فیچرز تھے وہ اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ سروائیویبل بنا دیتے تھے. جو اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہوتا ہے اس کے ڈیزائن میں ہی جو ہے وہ ایسی خصوصیت ہوتی ہے کہ دشمن کا ریڈار اس کو لانگ رینج کے اوپر ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا, تو یہ چیز جہاز کی سروائیویبلٹی بڑھا دیتی ہے. لیکن بات پھر وہی کہ ٹھیک ہے Su-75 ایک بڑا زبردست جہاز بننے جا رہا تھا, لیکن اس وقت جو رشیا کے حالات ہیں وہ رشیا کو اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ وہ ایک نئے اور بالکل ہی انچارٹڈ ٹیریٹری کے اندر پیسہ خرچ کرے, یعنی کہ Su-75 پہ پیسہ خرچ کرے. مگ 35 جو ہے وہ قدرے ایک سیف بیٹ ہے, اس کے اوپر پیسہ لگانے سے آپ کی جو اپنی آپریشنل نیڈز ہیں وہ پوری ضرور ہو جاتی ہیں, لیکن آپ کا اس طرح سے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ پیسہ جو ہے وہ نہیں لگتا. تو اسی وجہ سے رشیا نے اب یہ ارادہ بھی کیا ہے اور اعلان بھی کر دیا کہ ہم مگ 35 جہاز کی جو پروڈکشن ہے اس کو دوبارہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو, یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو, آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.